अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। गुजरे ज़माने में खुसरो ईरान का एक बादशाह था। उसकी आदत थी कि आम आदमी का लिबास पहनकर शहर का गश्त करता था ताकि रियाया के अच्छे बुरे हालात से वाकिफ रहे। एक रोज़ हस्बे मामूल वो अपने वजीर के साथ आम आदमी बनकर शहर के गश्त के लिए निकला। एक छोटी सी गली में बने मकानों को देखने लगा कि गरीब किस तरह गुजर बसर करते हैं। उन्हीं मकानों में औरतों के बोलने की आवाज़ आई। बादशाह उनकी बातें सुनने के लिए ठहर गया। दरवाजे से झांक कर देखा तो 3 नौजवान औरतें चरखा काट रही थीं। उनमें बड़ी बहन बोली, अगर मेरा बस चले तो मैं नानबाई से ब्याह कर लूं और इस मशक्कत भरी जिंदगी से निजात पाऊं। मंझली बहन बोली, मैं बादशाह के बावर्ची से ब्याह कर लूं ताकि उम्दा खाने रोज खाने को मिले। छोटी बहन बोली, जब तुम लोग ख्याली पुलाव बना ही रही हो तो मैं भी बादशाह से ब्याह कर लूं, सारा मुल्क मुझे मलका कहे। फिर हंसने लगी। बादशाह ने वजीर से कहा, इस घर को पहचान लो, सुबह इन तीनों औरतों को दरबार में हाजिर करना। इसके बाद बादशाह गश्त करके आराम करने चला गया। दूसरे रोज वो तीनों बहनें दरबार में हाजिर की गई। बादशाह ने उनसे रात का किस्सा पूछा तो वो डर गईं, लेकिन बादशाह ने कहा, खौफजदा होने की कोई जरूरत नहीं, जो बात थी वो बयान करो। मजबूरन उन्होंने रात वाली बात बादशाह के सामने दोहरा दी। बादशाह ने उसी वक्त बड़ी और मंझली बहन की शादी नानबाई और बावर्ची से करवा दी और छोटी को अपनी मलका बना लिया। चंद रोज बाद ही दोनों बड़ी बहनें छोटी से हसद करने लगी और सोचने लगी, इसे किसी तरह हम बादशाह की नजरों में जलील करें। अल्लाह की कुदरत के उसी जमाने में मलका को आसारे हमल जाहिर होने लगे। दोनों बहनें उसको मुबारकबाद देने आईं। छोटी बहन उनके फरेब से नावाकिफ थी, बड़ी मोहब्बत से पेश आई। बातों बातों में विलादत के करीब इन दोनों बहनों को बुलाने का इरादा किया। ये दोनों बहनें राजी हो गईं और उन्होंने पुख्ता इरादा कर लिया कि जब उसके यहाँ बच्चा होगा तो उसको अलग करके इसकी गोद में बिल्ली का बच्चा डाल देंगे और मशहूर कर देंगे कि बिल्ली का बच्चा पैदा हुआ है। इस तरह बादशाह इसे कत्ल करवा देगा या घर से निकाल देगा। जब विलादत का वक्त करीब आया तो उसने अपनी बहनों को बुलाने की बादशाह से इजाजत ली और उनको अपने पास बुलवा लिया। इन दोनों बहनों ने क्या किया कि बिल्ली का इंतजाम करवाया। मलिका यानी छोटी बहन के यहाँ एक निहायत खूबसूरत बेटा पैदा हुआ। हासिद बहनों ने बच्चे को एक टोकरी में बंद करके नहर में बहा दिया और मलका की गोद में बिल्ली का बच्चा रख दिया और सारे महल में मशहूर कर दिया कि बिल्ली का बच्चा पैदा हुआ है। बादशाह को ये सुनकर बहुत गुस्सा आया। उसने मलका को कत्ल करना चाहा, लेकिन दाना वजीर ने रोका। कहा, चंद रोज सब्र कीजिए, मुझे इससे कोई राज मालूम होता है। मलका का इसमें क्या कसूर, जो कुछ कुदरत ने पेट में बना दिया वो ही पैदा हो गया। उधर टोकरी नहर में बहती जा रही थी कि बादशाह के माली की नजर पड़ी। उसने निकाल कर देखा तो उसमें खूबसूरत बच्चा था। माली के घर कोई औलाद न थी। वो खुश हुआ, बहुत खुश हुआ और खुशी खुशी घर आया और बच्चा अपनी बीवी के हवाले किया। बीवी ने अपने ही बच्चे की तरह उसे पालना शुरू कर दिया। माली ने इसका जिक्र किसी से नहीं किया। मुमकिन हो कि कोई शाही राज हो। बच्चा पलता रहा, यहाँ तक कि 1 साल का हो गया। दूसरे साल मलका का फिर बच्चा पैदा हुआ। बदनसीब मलका ने अपनी बहनों को इस मर्तबा भी बुलवा लिया। अब उन्होंने इस बार मुर्दा कुत्ते का बच्चा उसकी गोद में डाल दिया और मशहूर कर दिया कि मुर्दा कुत्ते का बच्चा पैदा हुआ है और असली बच्चा टोकरी में डालकर फिर नहर में बहा दिया। इत्फाकन उसे भी बादशाह के माली ने पकड़ लिया और अपने घर परवरिश करने लगा। तीसरे साल मलका के यहाँ लड़की पैदा हुई, लेकिन हासिद बहनों ने उसकी जगह भी मुर्दा चूहिया को रख दिया और मशहूर कर दिया कि मुर्दा चूहिया पैदा हुई है और लड़की को भी नहर में बहा दिया। वो लड़की भी माली के हाथ लग गई। वो उसे भी अपने घर ले गया। बादशाह ने नाराज होकर मलका को एक लोहे के पिंजरे में कैद करके शहर की मस्जिद के दरवाजे पर रख दिया ताकि हर आने वाला उसके मुंह पर थूके। जो इनकार करे उसको कत्ल कर दिया जाए। लोग मजबूरन थूकते और बादशाह के जुल्म को बुरा समझते। उधर तीनों बच्चे माली के यहाँ परवरिश पाते रहे। माली ने उनकी तालीम और तरबियत शहजादों जैसी करवाई।
लड़की भी पढ़ती रही। बड़े लड़के का नाम माली ने भावन, दूसरे का परवेज और लड़की का नाम परिजात रखा। दोस्तों, उस जमाने में माली की बीवी बीमार होकर मर गई। बच्चों को इतना दुख हुआ कि जैसे माँ का होता है। खैर, बच्चे बड़े हो गए। माली भी रुपये पैसे वाला था। उसने बादशाह से इजाजत लेकर एक महल तामीर करवाया और एक बहुत बड़ा बाग बनवाया और माली तीनों बच्चों के साथ उसमें रहने लगा। यहाँ रहते ज्यादा दिन नहीं हुए थे कि माली बीमार हो गया और वो मर गया। बच्चे बहुत दुखी हुए, लेकिन क्या कर सकते थे, सब्र किया। दोनों भाई सैरो शिकार के लिए जाते। परिजात बाग में अपना दिल बहलाती या कभी कोई गाना गाती। उधर मलका की हासिद बहनों ने आपस में मशवरा किया कि मलका का तो खूब इंतजाम हो गया, लेकिन मुमकिन है कि इन बच्चों का राज खुल जाए, लिहाजा उनको यहाँ से चलता करो। उन्होंने एक कटनी को बुलाकर माजरा पेश किया तो वो बोली, तुम इत्मीनान रखो, मैं ऐसा कदम उठाऊंगी कि किसी को कानो कान खबर ना होगी। एक रोज दोनों भाई शिकार के लिए गए। कुटनी उनके घर आई और परिजात से नमाज की इजाजत लेकर वजू करके नमाज पढ़ने लगी। परिजात इससे मुतासिर हुई, खाना दिया और बाइसरार बाग दिखाने के लिए ले गई। मक्कार कटनी कहने लगी, यूं तो हर चीज मौजूद है, लेकिन 3 चीजों की कमी है। अगर वो मिल जाएं तो फिर ये बाग बेमिसाल होगा। परिजात ने पूछा, वो क्या? कटनी बोली, इनका मिलना जरा मुश्किल है। परिजात ने पूछा, तुम बताओ तो सही। तो वो कटनी बोली, इसमें बोलती चिड़िया, गाता हुआ दरख्त और सुनहरी चश्मे के पानी की कमी है। अगर वो भी आ जाए तो बाग जन्नत का नमूना पेश करेगा। परिजात ने पूछा, ये चीजें कहाँ से मिलती हैं? कटनी ने कहा, यहाँ से 20 रोज की मंजिल पर हिंदुस्तान की सरहद पर जो पहला आदमी मिलेगा वो रास्ता बता सकता है। बुढ़िया शौक की आग भड़काकर रफू चक्कर हो गई, लेकिन परिजात गहरी सोच में पड़ गई। भाई घर वापस आए तो बहन को फिक्रमंद पाया। वजह पूछी तो उसने तमाम कैफियत बयान की। भावन ने कहा, तुम इतनी फिक्र क्यों करती हो? मैं जाता हूँ और ये चीजें ले आऊंगा। अगले रोज भावन सफर के लिए तैयार हुआ और बहन को एक खंजर निकाल कर दिया और कहा, ये मेरी निशानी है। जब तक ये साफ है समझना मैं खैरियत से हूँ, और जब ये मैला हो गया तो समझ जाना मैं मुश्किल में हूँ, और अगर खून आलूद हो जाए तो समझ जाना मैं इस दुनिया में नहीं रहा। इसके बाद भावन रुखसत होकर 20 रोज तक उस रास्ते पर चलता रहा जो कुटनी ने बताया था। 21वीं रोज सरहदे हिंदुस्तान पर उसे एक कुटिया नजर आई। सीधा वहां पहुंचा तो एक फकीर बैठा था। उसका चेहरा बालों में छुपा हुआ था। भावन ने जेब से कैंची निकालकर फकीर का खत बनाया, फिर अदब से सलाम किया। फकीर खुश हुआ और कहने लगा, यहाँ कैसे आना हुआ? भावन ने अपना किस्सा बयान किया। फकीर ने आह भर कर कहा, बेटा मुझे रास्ता मालूम है, लेकिन वहाँ बहुत खतरा है। तुमने मेरी बहुत खिदमत की है, मैं तुम्हें इस काम से मना करता हूँ। भावन ने इसरार किया तो फकीर ने एक गेंद निकाली और बोले, इस गेंद के पीछे रवाना हो जाओ। जहाँ ये गेंद रुके तुम भी रुक जाना। सामने एक पहाड़ होगा, उस पर चढ़ जाना। उस पर तुम्हें अजीबो गरीब आवाजें सुनाई देंगी। तुम डरना मत और हिम्मत से काम लेना। अगर तुमने पीछे मुड़कर देखा तो पत्थर के हो जाओगे, और अगर आगे चले गए तो तुम्हारी मतलूबा चीजें वहां होंगी। भावन ने फकीर का शुक्रिया अदा किया। गेंद जमीन पर डालकर उसके पीछे पीछे चल पड़ा। गेंद पहाड़ के दामन में जा ठहरी। वो अपने घोड़े से उतरा और पहाड़ पर चढ़ने लगा। अभी चंद कदम चढ़ा था कि चारों तरफ से शोर मच गया। गालियों की आवाजें आने लगी। भावन सब कुछ सुनता रहा और आगे बढ़ता रहा। मजीद ऊपर गया तो गालियां सुनकर उसका खून खौल उठा। भावन ने तलवार निकाली और पलटा तो वहां कुछ ना था, लेकिन वो खुद पत्थर का हो गया। उधर परिजात रोज खंजर उठाकर देखती। एक दिन उसकी तबीयत बहुत उदास थी। खंजर उठाकर देखा तो वो चमक रहा था। शाम हो गई, लेकिन उसकी परेशानी दूर ना हुई। परवेज बाहर से आया तो कहने लगा, परिजात जरा भाई का खंजर तो उठाकर देखना। परिजात अंदर से खंजर लाई और देखा तो वो बिल्कुल स्याह हो चुका था। ये देखकर वो रोने लगी। परवेज ये देखकर बड़ा परेशान हुआ और बोला, मैं भाई की तलाश में जाता हूँ। परिजात बोली, मैं अकेली कैसे रहूंगी? वो बोला, तुम्हें खुदा के सुपुर्द करके जा रहा हूँ, लेकिन अगर भावन को इस हाल में छोड़ दिया तो सोचो उसका क्या होगा।
اس کے بعد دونوں بہن بھائی بہت روئے۔ پرویز نے موتیوں کی مالا گلے سے نکال کر بہن کو دی اور کہا جب تک یہ ٹھیک حالت میں رہے تو سمجھ جانا میں ٹھیک ہوں، اور جب موتی آپس میں جڑ جائیں تو سمجھ جانا میری موت کا دن ہوگا۔ پری زاد نے وہ ہار گلے میں پہن لیا اور کہا جاؤ میں تمہیں خدا کے سپرد کرتی ہوں۔ پرویز سفر کرتے کرتے اسی فقیر کی جھونپڑی کے پاس پہنچا اور وہی باتیں دہرائیں۔ فقیر نے سمجھایا بیٹا کیوں اپنی جان خطرے میں ڈالتا ہے؟ چند روز پہلے تیرا ہم شکل نوجوان گیا ہے، ابھی تک واپس نہیں آیا، شاید پتھر کا ہو گیا ہے۔ پرویز بولا وہ میرا بھائی تھا، میں اپنی جان دے دوں گا لیکن اپنے بھائی کا انتقام ضرور لوں گا۔ فقیر نے جب دیکھا کہ یہ نہیں مانے گا تو اسے بھی گیند نکال کر دی اور کہا اس کے پیچھے چلو۔ پرویز نے گیند زمین پر ڈالی اور اس کے پیچھے چل پڑا۔ اس کے ساتھ بھی وہی ہوا جو بھاون کے ساتھ ہوا اور وہ بھی پتھر کا بن گیا۔ جس وقت وہ پتھر کا ہوا پری زاد کے گلے میں پڑی مالا کے دانے ایک ساتھ جڑ گئے۔ پری زاد سمجھ گئی کہ دوسرے بھائی پر بھی کوئی مصیبت آ گئی ہے۔ تمام دن بھائیوں کو یاد کر کے روتی رہی۔ دوسرے روز مردانہ حلیے میں گھوڑے پر سوار ہوئی اور سفر کرتے کرتے اسی جگہ جا پہنچی جہاں فقیر تھا۔ اس نے بھی وہی سوال کیا تو فقیر بولا بیٹی مجھے معلوم ہے تو مرد نہیں، پھر اتنا ارادہ کیوں؟ وہ بولی میرے 2 بھائی کھپ گئے، میں یا تو ان کا بدلہ لوں گی یا پھر اپنی جان سے جاؤں گی۔ اسے بھی فقیر نے بہت سمجھایا اور پھر ایک گیند نکال کر دی اور اس کے پیچھے چلنے کو کہا۔ پری زاد نے فقیر کا شکریہ ادا کیا اور کانوں میں روئی اس طرح ڈالی کہ کچھ سنائی نہ دے۔ فقیر یہ دیکھ کر مسکرایا اور بولا مجھے یقین ہے تم ضرور کامیاب ہوگی، یہ ترکیب آج تک کسی کے ذہن میں نہ آئی، جاؤ خدا تمہاری حفاظت کرے۔ پری زاد گیند کے پیچھے روانہ ہوئی اور پھر پہاڑ پر چڑھنے لگی۔ پہاڑ سے آوازیں بلند ہونے لگیں لیکن پری زاد کے تو کان میں روئی تھی تو اسے کچھ سنائی نہ دیا۔ وہ بے خطر پہاڑ کی چوٹی پر پہنچ گئی اور وہاں ایک چڑیا کا پنجرا لٹک رہا تھا۔ پری زاد نے اپنے کانوں سے روئی نکالی تو سنا وہ چڑیا شور مچا رہی تھی کہ اس کو پکڑ لو یہ چور ہے۔ پری زاد نے آگے بڑھ کر پنجرا اتار لیا تو چڑیا خاموش ہو گئی۔ پھر بولی اب میں آپ کی غلام ہوں۔ پری زاد نے پوچھا گانے والا درخت کہاں ہے؟ چڑیا نے اس کا پتہ بتایا اور بولی کہ اس کی شاخ توڑ لو وہی کافی ہے۔ پری زاد نے شاخ توڑ لی، پھر سامنے کے چشمے سے وہیں رکھے ہوئے چاندی کے گھڑے کو بھر لیا۔ پھر پری زاد نے چڑیا سے پوچھا میرے بھائی جو پتھر کے ہو گئے کس طرح ٹھیک ہوں گے؟ چڑیا بولی کہ اسی گھڑے کا پانی ان پر چھڑکو۔ خدا کی قدرت دیکھیں کہ پری زاد نے اپنے بھائیوں کو پہچان کر ان پر گھڑے کا پانی ڈالا۔ وہ اسی وقت اپنی اصلی حالت میں آ گئے اور بہن کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ اس کے بعد تینوں نے مل کر تمام آدمیوں پر پانی چھڑکا جو پتھر کے ہو چکے تھے۔ پانی پڑتے ہی سب اپنی اصلی حالت میں آ گئے اور پری زاد کا شکریہ ادا کیا۔ اس کے بعد سب پہاڑ سے نیچے اترے تو دیکھا کہ سب کے گھوڑے کھڑے تھے۔ سب نے اپنے اپنے گھوڑے لیے اور اپنے اپنے راستے چل دیے۔ واپسی پر انہوں نے دیکھا کہ نہ تو فقیر تھا نہ ہی اس کی کوئی جھونپڑی تھی۔ تینوں بہن بھائی گھر واپس آ گئے۔ گھر آ کر شاخ اس نے درخت کی نیت سے مٹی میں لگا دی اور ایک عمدہ حوض تیار کر کے چشمے کا پانی اس میں ڈال دیا۔ جب اگلے دن دیکھا تو شاخ کی جگہ پورا درخت کھڑا تھا اور پانی کا چشمہ لبالب بھر گیا تھا۔ چڑیا کا پنجرا بھی لٹک رہا تھا۔ سارے شہر میں ان چیزوں کا چرچا ہو گیا۔ ایک روز پرویز اور بھاون شکار سے واپس آئے تو بادشاہ کی سواری مل گئی۔ انہوں نے کوشش کی کہ بچ کر نکل جائیں مگر سامنا ہو گیا، مجبوراً کھڑے ہو گئے۔ جب بادشاہ قریب سے گزرا تو انہوں نے جھک کر سلام کیا۔ بادشاہ نے دریافت کیا کہ تم لوگ کس کے لڑکے ہو؟ انہوں نے کہا کہ مالی کے لڑکے ہیں اور فلاں جگہ آپ کی اجازت سے محل تعمیر کروایا تھا اس میں رہتے ہیں۔ بادشاہ کے دل میں ان کے لیے محبت بڑھ رہی تھی۔ بات بڑھانے کے لیے پوچھا کہاں سے آ رہے ہو؟ جواب دیا شکار کرنے گئے تھے۔ بادشاہ نے کہا بغیر اجازت شکار کے لیے کیوں گئے تھے؟ دونوں نے کہا ہمیں نہیں پتا تھا کہ بغیر اجازت شکار کھیلنا منع ہے، آئندہ سے خیال کریں گے۔ پھر بادشاہ مسکرا کر کہنے لگا آؤ ذرا دیکھیں کیا شکار کھیلتے ہو۔ دونوں بھائی ساتھ ہو لیے، جنگل میں جا کر کہیں سے شیر مار لائے اور بادشاہ کے سامنے پیش کیا۔ بادشاہ ان سے اتنا متاثر ہوا کہ کہنے لگا کہ تم میرے ساتھ شاہی محل میں چلو، کھانا کھا کر چلے جانا۔ دونوں بھائیوں نے ہاتھ باندھ کر عرض کی کہ ہمیں کھانا کھانے میں کوئی مسئلہ نہیں، مگر ہماری ایک بہن ہے، ہم نے آپس میں قسم کھائی ہے
کہ ایک دوسرے کو بتائے بغیر کچھ نہیں کریں گے۔ آج ہم اس سے مشورہ کر لیں تو کل آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ بادشاہ نے اجازت دے دی۔ دونوں بھائی گھر آئے اور دعوت کا ذکر کرنا پری زاد سے بھول گئے۔ صبح بادشاہ کے ساتھ شکارگاہ میں ملاقات ہوئی تو بادشاہ سے معذرت کی۔ اسی طرح 3 دن گزر گئے اور بھولتے رہے۔ چوتھے دن دونوں کو بادشاہ نے ایک ایک گیند دی اور کہا کہ اس کو کمر پر باندھ لو، جب کپڑا اتارو گے تو یہ نیچے گرے گی، تب تمہیں یاد آ جائے گا تو پوچھ لینا۔ تو رات کو جب وہ لیٹنے لگے تو وہ گیند کپڑوں سے گرے۔ دونوں کو بادشاہ سے کیا گیا وعدہ یاد آ گیا۔ دونوں پری زاد کے پاس گئے اور کہنے لگے، پری زاد کو دعوت کا بتایا۔ تو پری زاد نے کہا، رکو ذرا میں اپنی چڑیا سے پوچھ لوں۔ چڑیا سے پوچھا، کیا میرے بھائیوں کو دعوت میں جانا چاہیے؟ تو چڑیا بولی، ہاں۔ پری زاد بھائیوں کے پاس آئی اور کہا، بادشاہ کی دعوت منظور کر لیں اور دوسرے روز کے لیے آپ بادشاہ کو دعوت دیں، میں اس کا انتظام کر لوں گی۔ دوسرے روز بھاون اور پرویز بادشاہ کے ساتھ محل میں گئے اور دعوت کا لطف اٹھایا اور اس کے بعد بادشاہ کو دعوت دی، اور اس کے بعد دونوں بھائیوں نے اپنے غریب خانے پر آنے کی بادشاہ کو دعوت دی۔ بادشاہ نے قبول کر لی۔ دونوں بھائیوں نے گھر پر آ کر بہن کو بتایا۔ دوسرے روز دونوں بھائی شکار کے لیے چلے گئے۔ پری زاد چڑیا کے پاس آئی اور پوچھا، بادشاہ کی ہمارے گھر دعوت ہے، کیا کھانا پکانا چاہیے؟ چڑیا نے کہا، اپنے باورچیوں کو کہو مزیدار کھانے بنائیں، لیکن ایک رکاب موتیوں کی کھیر لازمی بنوانا۔ پری زاد نے کہا، موتیوں کی کھیر کیوں؟ چڑیا بولی، آپ بنواؤ، اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں گی۔ پری زاد نے سارا انتظام کر لیا۔ ادھر دونوں بھائی بادشاہ کے ساتھ گھر تشریف لے آئے۔ بادشاہ تیار ہو گیا اور سیدھا ان کے گھر آیا۔ پری زاد نے اپنی کنیزوں کے ساتھ بادشاہ کا استقبال کیا۔ بادشاہ نے بیٹیوں کی طرح پیار کیا۔ پھر وہ تینوں بادشاہ کو اپنا باغ دکھانے لے گئے۔ بادشاہ جب کھانا کھانے لگا تو موتیوں کی کھیر دیکھ کر حیران ہوا۔ بولا، یہ کیسی کھیر ہے؟ کیا موتی بھی کھائے جاتے ہیں؟ بھاون، پرویز اور پری زاد خاموش ہو کر چڑیا کی طرف دیکھنے لگے۔ چڑیا نے بادشاہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، آپ موتیوں کی کھیر دیکھ کر تو حیران ہوئے، لیکن میں آپ سے پوچھتی ہوں کہ جب آپ کے ساتھیوں نے یہ کہا کہ ملکہ کے ہاں بلی، کتا اور چوہیاں پیدا ہوئی ہے، تو آپ نے اس وقت یہ نہ سوچا کہ انسان کے ہاں جانور کس طرح پیدا ہو سکتے ہیں؟ چڑیا کی بات سن کر بادشاہ حیران رہ گیا اور بولا، چڑیا، اگر تمہیں راز کی بات پتا ہے تو مجھے بتاؤ، معاملہ کیا ہے؟ چڑیا بولی، ملکہ کی بڑی بہنیں جن کا نکاح آپ نے ان کی اپنی مرضی سے کروایا تھا، اپنی چھوٹی بہن سے حسد کرنے لگی تھی۔ چنانچہ انہوں نے پہلی اور دوسری بار کے پیدا ہوئے لڑکوں کو ٹوکری میں ڈال کر نہر میں بہا دیا اور مشہور کر دیا کہ بلی اور کتا پیدا ہوا ہے۔ تیسری بار بیٹی پیدا ہوئی اور اس کو بھی اسی طرح نہر میں بہا دیا اور آپ کو کہا کہ مردہ چوہیا پیدا ہوئی ہے، لیکن خدا کے حکم سے وہ 3 بچے مالک کے ہاتھ لگ گئے۔ اس نے ان کی خوب پرورش کی اور اب آپ کے سامنے بیٹھے ہیں۔ یہ سن کر بادشاہ تینوں بچوں کو گلے سے لگا کر بے حد رویا اور ان سے معافی مانگی، اور پھر تینوں بچوں کو لا کر مسجد کی سیڑھیوں تک آیا اور پنجرا کھلوا کر ملکہ کے قدموں میں جا گرا اور سارا قصہ سنا کر معافی مانگی۔ ملکہ بھی بہت روئی۔ اس کے بعد تینوں بچوں کو دیر تک گلے لگائے رکھا۔ بادشاہ نے ملکہ کو حمام میں بھیجا اور لباس تبدیل کرنے کا کہا اور اس کی حاسد بہنوں کو بلا کر اسی وقت قتل کروا دیا۔ ملکہ حمام سے فارغ ہو کر آئی تو سب نے مل کر کھانا کھایا۔ دوسرے روز بادشاہ نے جشن عام کا اعلان کر دیا۔ تینوں بچے محل میں آ گئے۔ بادشاہ نے اس کے بعد ایک عرصے تک نہایت عدل و انصاف کے ساتھ حکومت کی۔